अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं नाज़रीन आप लोग? अल्लाह ताला आपको तंदुरुस्ती से अता फ़रमाए। मैं आज जो है बहुत से लोगों ने मुझे इस चीज़ के हवाले से कहा। एक मेरे दोस्त हैं, रात को उन्होंने मुझसे फ़ेसबुक पे बात भी की, तो उनका कहना ये था कि खुराकी इलाज बताएं, क्योंकि वो कुवैत में रहते हैं और उनका कहना था कि वहाँ पे अद्वियात जो हैं वो बहुत कम मिलती हैं, तो आप खुराकी इलाज बता दें। तो मैंने फ़ैसला किया कि एक दोस्त के साथ साथ बाकी लोगों का भी भला हो जाए, मैं तमाम तर किस्म के खुराकी इलाज लहदा जो है वो अपलोड करने लगा हूँ। यानी ये वो चीज़ें मैं आपको बताऊँगा कि अगर आप दवाई ना भी खाएँ, सिर्फ ये खुराक ही खा लें, तो इंशाअल्लाह आपका जो मिजाज है और उसके साथ जो अलामात हैं वो ठीक हो जाएंगे। सबसे पहले वो लोग जिनका सफरा बड़ा हो, गर्मी की ज़्यादती हो, जल कर पेशाब आता हो, ज़ुबान इंतहाई तेज़ सुर्ख हो या येलो हो, बहुत ज़्यादा प्यास लगती हो, बार बार प्यास लगती हो, मैदा के अंदर सोजिश हो, बॉडी के अंदर जिस्म के ऊपर सोजिश हो, तो ये जो चीज़ें मैं आज आपको बताऊंगा, तमाम तर सफरावी मिजाज के जो लोग हैं, स्पेशली जैसा कि आपको पता है कि जिन लोगों को जल कर पेशाब आता है, कुछ लोगों को पीला यरकान का मसला होता है, इस तरह से उनको गर्मी का बहुत ज़्यादा एहसास हो रहा होता है, गर्मी बहुत लग रही होती है, गर्मी की वजह से कुछ लोगों का सांस भी बंद हो रहा होता है, हाथों पाँव की तलियां जल रही होती हैं। खैर बहुत सी अलामात हैं जो कि सफरावी अलामात हैं, ये इलाज उन लोगों के लिए है। तो ये वो चीज़ें हैं जी जो सर्दी को बढ़ाती हैं, यानी गर्मी को कम करेंगी, सर्दी को बढ़ाएंगी, क्योंकि तिब्बे यूनानी जो है वो इलाज बिल ज़िद पे काम करता है और ये 100% कामयाब है, इसको कोई बंदा चैलेंज नहीं कर सकता। और ये नहीं है कि जी ये खा लें वो खा लें, ये आपने नहीं खाया होगा वो आपने नहीं खाया होगा तब आप ठीक नहीं हुए, ऐसी बात नहीं है। बात ये है कि अगर आपका मिजाज सफरावी है, येलो बाइल की आपको ज़्यादती हो चुकी है, तो आपने ये चीज़ें खानी है जी। नाश्ते में आप लेंगे साबूदाने की खीर, मुरब्बा सेब आप ले सकते हैं नाश्ते में, मुरब्बा बी दाना ले सकते हैं और खमीरा मरवारीद 1 चम्मच ले सकते हैं। इनमें से लाजमी नहीं कि सारी चीज़ें लेनी है, कोई एक चीज़ आप नाश्ते में ले लें। मसलन आज के दिन साबूदाना की खीर खा लें, कल के दिन मुरब्बा सेब खा लें, परसों के दिन मुरब्बा बी दाना खा लें, उससे अगले दिन फिर साबूदाना की खीर खा लें। तो ये आपने मैक्सिमम भी जो है ना जी वो आपको 5 या 7 दिन करना पड़ेगा मैक्सिमम, और ज़्यादातर लोग जो है वो 3 दिनों में अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो जाते हैं। अच्छा जी, दोपहर का खाना, ये एक होता है मसाले वाले पुलाव जिसको कहते हैं, तड़के वाले चावल लाइट से मिर्च मसाला डाल के ना, और ऊपर दही का रायता डाल के, ये खा सकते हैं आप। अरवी का सालन खा सकते हैं आप, भिंडी का सालन खा सकते हैं, आलूओं वाले चावल बना के आप खा सकते हैं, और मगज़ खा सकते हैं, मगज़ यानी सिरी, आलू मटर का सालन खा सकते हैं, इमली आलू बहारा और अनारदाना की चटनी आप खा सकते हैं, अचार सिर्फ लीमू का वो आप खा सकते हैं। यानी इनमें से कोई भी चीज़ आप दोपहर के खाने में ले सकते हैं। आलू वाले चावल, तड़के वाले चावल, दही का रायता डाल के, और इसमें अगर कोई बंदा रायता बनाने के लिए टमाटर वगैरह यूज़ कर रहा है तो मैं उसको सलाह दूंगा कि कद्दू का रायता बनाएं। आलू मटर का सालन आप खा सकते हैं, चटनी आप बना लें आलू बहारा की, इमली की, वो आप एक दिन के लिए खा लें। यानी ये हर दिन के लिए एक अपना लहदा सा एक मेन्यू डिसाइड कर लें कि आपने क्या क्या खाना है। रात को आइसक्रीम, फलूदा, दूध के अंदर छिलका डाल के, छिलका इसबगोल, दही बल्ले, चना चाट,
فروٹ چاٹ، دودھ کی کھیر، یہ چیزیں آپ کھا لیں، ان میں سے کوئی بھی ایک چیز اپنا مینیو بنا لیں۔ جن لوگوں کو گرمی ہے، سفرا کی زیادتی ہے، پھر بندے بعد میں سوال کرتے ہیں جی یہ کون کھا سکتا ہے؟ بھائی ویڈیو کو غور سے سنیں گے تو آپ کو پتا ہوگا کہ کون کھا سکتا ہے۔ اور ہاں، اگر کسی کو کوئی پریشانی ہو تو وہ مجھے ضرور سوال کرے، میں اس کے سوال کا جواب دوں گا۔ پھلوں کے حوالے سے مالٹا اور آڑو، یعنی ایک سیزن میں اللہ نے آپ کو مالٹا دیا ہوا اور دوسرے سیزن میں آپ کو اللہ نے آڑو دیا ہوا ہے، تو پھلوں میں آپ مالٹا یا آڑو دونوں میں سے کوئی ایک پھل کھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مکئی کا سٹا آپ چبا کے کھا سکتے ہیں یا اس کو بوائل کر کے کھا سکتے ہیں۔ مشروبات، جناب آپ کے لیے مشروبات بڑے ہیں پوری دنیا میں، جتنے بھی کوکا کولا، سپرائٹ، 7 اپ، پیپسی، مرنڈا، یہ سب آپ کے لیے ہیں۔ مالٹے کا جوس اور پھر گرین ٹی، یعنی سبز پتی کا کیا بات، ایک تو گرین ٹی ہوتی ہے نا وہ کشمیری چائے، وہ نہیں، سبز پتی کی چائے۔ تو جناب اگر آپ کو سفرا کی زیادتی ہے، سفرا کی زیادتی کی وجہ سے پیشاب آپ کو کم آ رہا ہے، جل کے آ رہا ہے، آپ کو سوزاک کا مسئلہ ہے، آپ کی جو شرمگاہ ہے یا اندام نہانی کے اندر خارش ہے، مردوں کو اگر سوزاک کا پرابلم ہے، نالی سے خون آ رہا ہے، اس کے علاوہ ان کو گرمی کا احساس ہو رہا ہے، پھر اس کے علاوہ آنکھیں جو ہیں وہ جل رہی ہیں، اس کے علاوہ اور بھی بڑی علامات ہیں، صفراوی علامات میں نے جو بتائی ہوئی ہیں وہ ساری دیکھ لیں، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ ان چیزوں کے استعمال صرف آپ نے 3 دن کرنا ہے۔ اچھا، یہ جو میں نے چیزیں بتائی ہیں نا، دوپہر کے کھانے کے لیے سالن وغیرہ بتایا، اس کے ساتھ آپ روٹی کھا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہ مشروبات بھی میں نے آپ کے بتا دی ہیں۔ تو جناب علی آپ صرف 3 دن کر لیں اور کوشش کریں کہ 7 اپ، سپرائٹ، کوک کی بجائے مالٹے کا جوس یا پھر آپ آڑو جو ہے، آڑو کا جو ہے نا وہ جوس نکال کے وہ آپ استعمال کر لیں، تو انشاءاللہ آپ 100% اللہ نے چاہا تو 100% آپ جو ہے نا وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ کتنے دنوں میں؟ صرف 3 دنوں میں۔ کوئی دوائی نہیں لینی، صرف خوراک لینی ہے، ٹھیک ہے جی۔ مسئلہ کوئی بھی ہے، چاہے آپ کا گرمی کی وجہ سے بلڈ پریشر ہی کیوں نہیں بڑھ رہا، لیکن اس میں یہ چیز آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ بلڈ پریشر کی کئی وجوہات ہوتی ہیں۔ گردے کی وجہ سے بلڈ پریشر کا مسئلہ ہوتا ہے، گرمی کی وجہ سے بلڈ پریشر کا مسئلہ ہوتا ہے، پھر اس کے علاوہ آپ کو کسی بھی شیان کے تنگ ہونے کی وجہ سے بلڈ پریشر کا مسئلہ ہوتا ہے، کولیسٹرول لیول کے اپ ہو جانے کی وجہ سے یا فیٹ کے بڑھ جانے کی وجہ سے آپ کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہوتا ہے۔ تو آپ کو پہلے پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کو گرمی کی وجہ سے بلڈ پریشر ہوگا۔ اور ایک چیز اور بتا دوں، یہ عام طور پر گرمی کے موسم میں اچانک کچھ لوگ کہتے ہیں او جی میرا بلڈ بڑھ گیا ہے، حالانکہ ان کو کچھ نہیں ہوتا، صرف گرمی ہوتی ہے۔ ان کے لیے جناب آپ یہ چیز 1 دن کے لیے استعمال کر لیں، 2 دن کے لیے کر لیں، اس کے بعد اپنی روٹین میں آ جائیں تو وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔